हस्ब नस्ब लंबे चौड़े सिले हुए गुस्लखाने में दिन को भी अंधेरा रहता था। पीतल के झाल पाल, तेतड़े, ऊंचा हम्माम, मटके, चौकी, रंग बिरंगी साबुनदानियां, बेसन, उपटन, झावे, लोटे, आफताबे, मग्गे, कूटियों पर गरारों और मैले दुपट्टों का अंबार, आंवले रीठों से भरी तश्तरियां, अंधेरा खंदूस, मुआ अली बाबा 40 चोर का गार। लेकिन यही गुस्लखाना छम्मी बेगम की दुखी जिंदगी में वक्त बेवक्त जाए पनाह का काम देता था। इसी की हरे शीशों वाली बंद खिड़की का रुख चमेली वाले मकान की तरफ था। उसके एक शीशे का रंग नाखून से जरा सा खुरच कर छम्मी बेगम ने बाहर झांकने का इंतजाम भी कर रखा था कि छम्मी बेगम के लाडले इब्ने अज्जू भाई चमेली वाले मकान में रहते थे। पहरों वो इस शीशे में से सामने वाले घर को इस तरह तकती जैसे शाहजहां अपने कैद खाने में से ताजमहल को देखा करता था। औसत दर्जे के इस जमींदार खानदान के आबाई घर के 2 हिस्से थे। बाहर दालान मर्दाना हिस्सा जिसके सहन में चंबेली की घनी झाड़ियां थीं, चंबेली वाला मकान कहलाता था। जनाने हिस्से के आंगन में इमली का सायादार दरख्त खड़ा था, इसलिए सारे मोहल्ले में उसका नाम इमली वाला मकान पड़ गया था। दोनों आंगनों की दरमियानी दीवार में आमदो रफ्त के लिए एक खिड़की थी। छम्मी बी के अब्बा और अज्जू भाई के अब्बा एक साथ रहते थे। छम्मी बी के पैदा होते ही अज्जू भाई से मंगनी हो चुकी थी। 9-10 साल की उम्र में मंगेतर से काना पर्दा करा दिया गया था। अज्जू भाई बला के खूबसूरत और खलंडरे थे, इकलौते लाडले बेटे और 2 भाइयों के घर का वाहिद चिराग, इसलिए वो जी भर के बिगड़े। पतंगबाजी, कबूतरबाजी, ये बाजी वो बाजी। लेकिन बड़े अब्बा और अम्मा को इत्मीनान था कि ब्याह होते ही सुधर जाएंगे। छम्मी बेगम तो होश संभालते ही उन्हें अपना मजाजी खुदा समझने लगी थी। माँ बाप की इकलौती वो भी थी, उनके नाज भी कम न उठाए जाते। जिद्दी, गुस्सैली और तंतने वाली छम्मी बेगम 16 साल की हुई तो शादी की तारीख मुकर्रर कर दी गई। दोनों तरफ धूमधाम से तैयारियां होने लगी कि अचानक मौत ने इस सुखी और खुशहाल घराने की बिसात उलट दी। उस साल शाहजहांपुर में जो हैजे की वबा फैली, इसमें 15 दिन के अंदर अंदर छम्मी बेगम के अम्मा और अब्बा दोनों चटपट। छम्मी बेगम पर कयामत गुजर गई, लेकिन अभी ताया ताई का साया सर पर सलामत था। सबसे बड़ी बात यह कि अज्जू भाई से ब्याह होने वाला था। छम्मी बेगम माँ बाप का सोग मनाने के बाद फिर मुस्तकबिल के सुहाने ख्वाब देखने में मसरूफ हो गई। शादी कुछ अरसे के लिए मुलतवी कर दी गई थी, लेकिन इससे पहले कि बड़े अब्बा कोई तारीख मुकर्रर करें, उनका बैठे बिठाए हार्ट फेल हो गया। बड़े अब्बा के मरते ही अज्जू भाई ने कहा कि वो चंद मुकदमों के मामलात संभालने लखनऊ जा रहे हैं और मुसाहिबों के साथ उड़न छू हुए। अब इमली वाले मकान में रह गई बड़ी अम्मा, जो बिल्कुल बावली हो रही थी, और छम्मी बेगम मर्दाना सूना हो गया। डेवड़ी पर पुराने मुलाजिम धम्मो खान डंडा संभाले बैठे रह गए। अंदर सलामत बुआ और उनकी लड़कियां रोती नाक सुनकती खाना पकाने में जुटी रहती। घर की हिफाजत के लिए बड़ी अम्मा ने एक बूढ़े रिश्तेदार मल्लन खां को बरेली से बुलवा भेजा, जो चंबेली वाले मकान के दालान में खटिया डालकर पड़ रहे। अज्जू भाई लखनऊ गए तो वहीं के हो रहे। हर खत में अम्मा को लिख भेजे कि मुकदमे की तारीख बढ़ गई है, महीने 2 महीने में आ जाऊंगा। पूरे 6 महीने बाद वापस आए तो बड़ी अम्मा ने शादी का जिक्र छेड़ा। बोले, जब तक जमीनों के मामलात नहीं सुधर जाते मैं शादी वादी नहीं करने का। जभी से छम्मी बेगम तारीख उस लिखाने के कोने में मैले कपड़ों के ढेर पर बैठकर चुपके चुपके रोने लगी। अब छम्मी बेगम 19 साल की हो चुकी थी। अज्जू भाई ने शायद तय कर लिया था कि लखनऊ ही में रहेंगे। लोगों ने आकर बताया था कि वहाँ खूब रंगरलियां मना रहे हैं। छम्मी बेगम भी न जाने कैसा नसीबा लेकर आई थी। एक दिन बड़ी अम्मा पर दिल का दौरा पड़ा और वो भी चल बसी। अब छम्मी बेगम तने तनहा हक हैरान रह गईं।
آنگن میں الو بولنے لگا۔ مزید حفاظت کے خیال سے اندھے دھندے ملن میاں چنبیلی والے مکان سے املی والے مکان میں منتقل ہو گئے۔ ادھر دالان میں پڑے وہ کھانسا کرتے، ڈیوڑی میں دھمو خان کھانستا رہتا۔ اجو بھائی ماں کے مرنے میں آئے تھے، تیجا کرتے ہی واپس چلے گئے۔ کس طرح انہوں نے بیچ مجدھار میں چھمی بیگم کا ساتھ چھوڑا، اللہ اللہ! جب وہ یہ سب سوچتی تو کلیجہ پھٹنے لگتا۔ مہینے کے مہینے لکھنؤ سے 200 روپے کا منی آرڈر آ جاتا، یا کبھی کبھار ملن خاں کے نام خیر خبر پوچھنے کا خط۔ ملن خاں کی بیوی اور بیٹی بھی بریلی سے آ گئی تھیں، لیکن اپنی تنک مزاجی کی وجہ سے چھمی بیگم کی ان دونوں سے ایک دن نہ بنی۔ دن بھر رشتہ داروں سے لڑنے جھگڑنے یا آپ ہی آپ تل ملانے اور کلپنے کے بعد چھمی بیگم پھر غسل خانے میں گھس جاتی اور روتی، یا شاہجہانی شیشے میں سے چنبیلی والے مکان کو تکا کرتی۔ یہ زندگی بھی کیسی زندگی ہے وہ سوچتی، ابھی سب کچھ ہے، ابھی کچھ بھی نہیں۔ کل کی بات معلوم ہوتی ہے کہ اس گھر پر کتنی رونق تھی۔ دالان میں آرام کرسیاں پڑی ہیں، صحن میں موڈے بچھے ہیں، گیس کے ہنڈے سنسنا رہے ہیں، ابا اور بڑے ابا کے دوستوں کی محفل جمی ہے، مشاعرے ہو رہے ہیں، قوال گا رہا ہے۔ جب اجو بھائی کے دوست احباب آتے تو اجو آنگن والی کھڑکی میں آ کر کھنکھارتے اور ایک مخصوص آواز میں آہستہ سے پکارتے، ارے بھائی چھمو، ذرا چائے تو بھجوا دو۔ اس بھرے پورے گھر کو کس کی نظر کھا گئی؟ اپنی اس شدید یاس و ناامیدی کے باوجود چھمی بیگم کو یقین تھا کہ ایک نہ ایک دن اجو واپس آئیں گے، چنبیلی والا مکان پھر آباد ہوگا۔ جمعے کے جمعے وہ مردانے مکان میں جاتی، دھمو خاں اور سلامت بوا کی لڑکیوں کے ساتھ مل کر باغ کے جھاڑ جھنکار کی صفائی کرواتی۔ دالان کے جالے صاف کیے جاتے، اندر کے کمرے مقفل تھے۔ دروازوں کے شیشوں میں سے جھانک کر وہ بڑے ابا اور اجو کے کمروں پر نظر ڈالتی اور سر ہلاتی، ٹھنڈی آہیں بھرتی واپس آ جاتی۔ چھمی بیگم 30 سال کی ہو گئیں، بال وقت سے پہلے سفید ہو چلے۔ اب انہوں نے چنبیلی کے باغ کی دیکھ بھال بھی چھوڑ دی۔ دل دنیا سے اچاٹ سا ہو گیا، لیکن غصے اور تنتنے کا عالم وہی رہا، بلکہ اب عمر کی پختگی کے ساتھ اس میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ ان کی اس تمکنت اور تنتنے کے لیے وجوہات کچھ کم نہ تھی۔ ماں باپ خالص اصل نسل روحلے پٹھان، دادا پردادا ہفت ہزاری نہ سہی 1000 2000 یا نگوڑے جو کچھ بھی وہ ہوتے تھے ضرور ہی رہے ہوں گے۔ سارے کنبے کا سرخ و سفید رنگ اور پٹھانی خودداری اور غصہ اس حقیقت کا کھلا ثبوت تھا کہ اس خاندان میں قبیل کبھی نہ ہوئی۔ ماضی کے ان جغادری روہیلا سرداروں کے نام لیوا اس کنبے کے حسب نسب پر کوئی آنچ نہ آنے پائے، اس فکر میں وہ بالکل قلعہ بند ہو کر بیٹھ رہیں۔ محلے کی عورتوں سے ملنا جلنا بھی کم کر دیا، بیواؤں کے سے سفید کپڑے پہننے لگیں۔ ان کا زیادہ وقت مسلح پر گزرتا۔ اکثر دوپہر کے سناٹے میں سلامت بوا آنگن کی کھڑکی میں بیٹھ کر زردہ پھانکتے ہوئے بڑی ڈراؤنی آواز میں آپ سے آپ بڑبڑاتی، باری تعالیٰ فرماتا ہے مجھے 2 وقت اپنے بندوں پر ہنسی آتی ہے، ایک جب جسے میں بنا رہا ہوں اسے کوئی بگاڑنے کی کوشش کرے، اور 2 جب جسے میں بگاڑ رہا ہوں وہ اپنے آپ کو بنانے کی کوشش کرے، بس 2 وقت۔ اور چھمی بیگم دہل کر ڈانٹتی، اے سلامت بوا، نحوست کی باتیں مت کرو، لیکن سلامت بوا اطمینان سے اسی طرح بڑبڑاتی رہتی۔